मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास, मालदा चौक, मालेगांव। ऐ अल्लाह, अपने फजल करम से हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, ख़ताओं और लग़ज़िशों से दरगुज़र फरमा। अल्लाह, तू बख्शने वाला है, रहम करने वाला है, माफ़ फरमाने वाला है। अल्लाह, अपने फजल करम से हम सब की ख़ताओं को माफ़ फरमा, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। अल्लाह, हमारी कामिल मग़फ़िरत फरमा, हमारे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा, हमारे अहलो अयाल की मग़फ़िरत फरमा। अल्लाह, हमें हिदायत पर क़ाइम फरमा, हमें इस्तिक़ामत अता फरमा। अल्लाह, हमें अमाल सालिहा की तौफ़ीक़ अता फरमा। अल्लाह, तेरी मर्ज़ियात पर चलना आसान फरमा। अल्लाह ताला, हर शर से, हर मुसीबत से, हर परेशानी से हम सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह, तूने अपने फ़ज़ल व करम से हमारे इन भाइयों को उम्रा के लिए बुलाया है, अपने घर की ज़ियारत के लिए बुलाया है, तो अल्लाह अपने करम से इनके सफ़र को आसान फरमा, इनके सफ़र को मुबारक फरमा। अल्लाह ताला, इनके सफ़र में कदम कदम पर इनकी मदद फरमा, मकबूल उम्रा अता फरमा, मकबूल हाज़री अता फरमा, मकबूल ज़ियारत अता फरमा। अल्लाह ताला, इस सफ़र में की जाने वाली तमाम इबादतों को कबूल फरमा। अल्लाह ताला, सजदों की कसरत अता फरमा, ईमान की हलावत अता फरमा, शुक्र की ताज़गी अता फरमा। ए करीम, ए रहीम, ए अरहमुर राहिमीन, जितने लोग उम्रा के लिए जा रहे हैं, अपने करम से सबकी ज़िंदगी की तब्दीली का फ़ैसला फरमा। अल्लाह, सबके दिलों को खशियत अता फरमा, आँखों को हया अता फरमा, ज़ुबानों को सच्चाई अता फरमा। अल्लाह, जिसको तू बुलाता है वही तेरा घर देखने जाता है। अल्लाह, लोग अपने पैसे की वजह से, अपनी दौलत की वजह से, अपने मनसब की वजह से नहीं जाते, जो जाते हैं तेरी तौफ़ीक़ से जाते हैं। अल्लाह, तूने अपने करम से हमारे इन भाइयों बहनों को बुलाया है, तो अपनी रहमत से इनके सफ़र को कामयाब फरमा। अल्लाह, सफ़र की सख्तियों और दुश्वारियों से हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला, सफ़र में आने वाली रुकावटों को दूर फरमा, नज़र बस से, सिहर जादू, आसिब व बला से महफूज फरमा। अल्लाह ताला, मक्के मुकर्रमा और मदीने मुनव्वरा की हाज़िरी को हर तरह मुबारक फरमा। अल्लाह ताला, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कामिल दर्जे की मोहब्बत अता फरमा, हुज़ूर का सच्चा इश्क़ अता फरमा। इस दुनिया में उनकी ज़ियारत अता फरमा, आखिरत में उनका मुबारक साथ जन्नत में नसीब फरमा, आखिरत में उनकी सिफारिश अता फरमा, जन्नत में उनका मुबारक साथ अता फरमा। ऐ अल्लाह, अपने फ़ज़ल से, अपने करम से हमें और हमारी आल औलाद को दीन पर इस्तिक़ामत अता फरमा, तक़वा व तहारत अता फरमा, इफ़्फ़त और पाक दामनी अता फरमा। अल्लाह ताला, तमाम शुरूर से, हादसात से, फ़ितनों से, ज़ाहिरी और बातिनी बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमा। ज़िंदगी की आखिरी सांस तक हर किस्म की माजूरी, मजबूरी और मुहताजी से हिफाजत फरमा, फ़क़्र फ़ाक़े और तंगदस्ती से हिफाजत फरमा, मालदारी के साथ आने वाले फ़ितनों से हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला, हुब्बे माल व जाह से हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला, हमें सादगी और आजिज़ी अता फरमा। अल्लाह ताला, तेरे दीन पर मर मिटने का ज़ौक़ और जज्बा अता फरमा। अल्लाह, हम एतराफ़ करते हैं कि गुनहगार हैं, ख़ताकार और कसूरवार हैं, गुनाह कर कर के हमारे दिल काले हो चुके हैं, नाम आमाल काले हो चुके हैं। मगर अल्लाह, हमने तेरे पाक कलाम में पढ़ा है कि तू बख्शने वाला है और माफ़ फरमाने वाला है। अल्लाह, अपने करम से तू हम सब की ख़ताओं को माफ़ फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारी मग़फ़िरत फरमा। अल्लाह, तेरे आगे हम उसी तरह ज़िद और इसरार करेंगे जैसे छोटा बच्चा अपने बाप के आगे ज़िद करता है, कहता है अब्बू पैसा दो, बाप नहीं देता, फिर मांगता है, बाप डांटता है। आखिर में बच्चा अपने बाप के पैरों से लिपट जाता है, दामन से चिमट जाता है, मासूम लहजे में कहता है अब्बू अगर आप नहीं देंगे तो फिर कौन देगा। बस बाप को प्यार आ जाता है, वो उसको सीने से चिमटा लेता है, कहता है बेटा तूने सच कहा, मैं नहीं दूंगा तो फिर कौन देगा। अल्लाह, हम भी तो तेरे बंदे बंदियां हैं,
تیرے محبوب نبی کی امت ہیں۔ اللہ ہم بھی تجھ سے یہی کہتے ہیں کہ اگر تو نہیں معاف کرے گا تو پھر کون معاف کرے گا، اگر تو نہیں بخشے گا تو پھر کون بخشے گا۔ اے اللہ تو ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، ہماری کامل مغفرت فرما، ایک ایک گناہ کو مٹا دے، ہمیں طاعت کا ذوق عطا فرما دے، عبادت کی کثرت عطا فرما۔ اللہ تیری مرضیات پر چلنا آسان فرما۔ اے کریم، اے رحیم، اے ارحم الراحمین، ہمیں بھی اور ہمارے ماں باپ کو بھی مغفرت نصیب فرما۔ اللہ ہمارے ماں باپ کا ہم پر احسان ہے، انہوں نے بھوکا رہ کر کھلایا ہے، پیاسا رہ کر پلایا ہے، گیلے میں سو کر ہمیں سوکھے میں سلایا ہے، نہ جانے کتنی راتیں ہمارے لیے بے آرامی میں گزاری ہیں۔ اللہ ہم اپنے ماں باپ کے احسان کا بدلہ نہ چکا سکے، تو بہترین بدلہ عطا کرنے والا ہے۔ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہمارے ماں باپ کو ان کے احسان کا بہترین بدلہ عطا فرما۔ اللہ ہر قسم کے شر اور فتنے سے ان کی حفاظت فرما۔ اگر دنیا سے جا چکے ہوں تو مغفرت فرما دے۔ اللہ اگر دنیا میں موجود ہوں تو ان کی عمر میں برکت نصیب فرما دے۔ ہم میں سے بہت سوں کے ماں باپ رخصت ہو گئے، اے کریم، اے رحیم، جو ماں باپ آج قبروں میں ہیں، اپنے کرم سے تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے اور ان کے اگلے مرحلوں کو آسان فرما۔ اللہ خوشی اور غمی کے ہر موقع پر دنیا سے رخصت ہو جانے والوں کی یاد آتی ہے، خاص طریقے پر مرحوم ماں باپ کی یاد آتی ہے کہ وہ ہوتے تو خوشی دیکھ کر وہ بھی خوش ہوتے۔ اللہ اپنے کرم سے مرحوم ماں باپ کو جنت نصیب فرما، ان کے اگلے مراحل کو آسان فرما، جنت میں ان کو جگہ عطا فرما۔ اللہ ہم سب بھی آخرت کے مسافر ہیں، ایک ایک دن زندگی سے دور، موت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ آج زندہ ہیں، کل ہم بھی دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں۔ آج اپنے قدموں پر چلتے ہیں، اپنے ہاتھ سے غسل کرتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے کپڑے پہنتے ہیں، مگر جب دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو دوسرے لوگ کپڑے اتاریں گے، میت والا غسل دیں گے، کفن کی چادر اڑھائیں گے، منو مٹی کے نیچے دبا دیں گے۔ اللہ قبر میں کوئی دیکھنے والا نہیں ہوگا، کوئی عذاب سے بچانے والا نہیں ہوگا، اس دن صرف تیری رحمت کا سہارا ہوگا۔ اللہ اس دن ہم سب کو عذاب قبر سے محفوظ فرما۔ اللہ قبر کی سختی تنگی سے حفاظت فرما۔ اللہ اس پورے مجمع کی مغفرت فرما۔ اللہ تمام اہل ایمان کو قبر میں راحت عطا فرما، زندگی میں راحت عطا فرما۔ اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کامل درجے کا تعلق عطا فرما۔ اے اللہ انہی کی مبارک نسبت کی برکت سے مغفرت فرما۔ اللہ ایک مرتبہ پھر تیری بارگاہ میں التجا ہے کہ ہمارے ان عزیزوں کو، بھائیوں کو، مخلصوں کو جو تیرا گھر، تیرا در دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں، ہر قسم کی برکتوں سے مالا مال فرما۔ اس سفر کو ان کی زندگی کی تبدیلی کا ذریعہ بنا۔ اللہ تعالیٰ ایمان کی تازگی کا باعث فرما۔ اللہ تعالیٰ ان کو عمرہ مقبولہ عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کی خصوصی برکات، تجلیات و انوار سے ان کو مالا مال فرما۔ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو نورانیت عطا فرما، روحانیت عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ذوق عبادت اور شوق طاعت نصیب فرما۔ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے عافیت کے ساتھ انہیں لے جا اور خیر و عافیت کے ساتھ واپس لے آ۔ اللہ تعالیٰ راستے کی ہر رکاوٹ اور شر اور حادثے اور فتنے سے ان کی اور ہم سب کی حفاظت فرما۔ ہمارے بچوں کو روشن مستقبل عطا فرما۔ ہماری اولاد کو عقل سلیم، قلب سلیم اور فہم سلیم عطا فرما۔ ہماری اولاد کو ہر شر سے محفوظ فرما۔ ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اللہ تعالیٰ انہیں دین و دنیا کی سعادت عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو اپنے کرم سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے قبول فرما۔ جو مانگا ہے عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے لیے خیر ہے نصیب فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم